गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। पैनामा पेपर्स के बाद मुल्की सियासत में ब्रॉडशीट के मामले ने हलचल मचाई हुई है। शरीफ खानदान एक बार फिर करप्शन इल्जामात की जद में है। लूटी हुई दौलत के फिर चर्चे हो रहे हैं। बरतानवी कंपनी ब्रॉडशीट ने एक बार फिर पाकिस्तान में एहतसाब के कमजोर निजाम पर से पर्दा उठा दिया है कि किस तरह से मसलहतों की वजह से करप्शन को नजरअंदाज किया जाता रहा है और करप्ट अफराद से मुफाहमत करके उनके खिलाफ तहकीकात खत्म करती जाती रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज इस मामले पर बड़ी तफसील से एक ट्वीट की। उन्होंने कहा कि पहले पैनामा पेपर्स ने हमारी हुक्मरान अशराफिया की बदनवानी और मनी लॉन्ड्रिंग पर से पर्दा हटाया। अब ब्रॉडशीट के इंकशाफात ने एक मरतबा फिर हमारी हुक्मरान अशराफिया की भारी भरकम करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग बेनकाब कर दी है। इन आलमी इंकशाफात पर वो अशराफिया खुद को इंतकाम कार्ड की ओट में नहीं छुपा सकती। इन इंकशाफात के बारे में क्या क्या सामने आ रहा है, वही कुछ करप्शन के खिलाफ अपनी 24 साल जद्दोजहद के दौरान मैं कहता आया हूँ और जो पाकिस्तान की तरक्की के लिए सबसे बड़ा खतरा है। ये अशराफिया इक़्तिदार हासिल करने आई हैं और मुल्क को लूटती रही हैं। ये नाजायज तरीकों से जमा की गई दौलत को मुल्की इदारों की गिरफ्त से बचाने के लिए मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बैरून मुल्क मुंतकिल करते हैं, फिर NROs और उनके हसूल के लिए अपना सियासी असर रसूख इस्तेमाल करते हैं और यूं वो लूट मार से जमा की गई अपनी दौलत महफूज बनाते हैं और सबसे बड़ा नुकसान अवाम को पहुंचता है। यही नहीं कि अशराफिया कौम की दौलत पर हाथ साफ करती है, बल्कि इस दौलत को निकलवाने के लिए कौम के टैक्सों से खर्च किया जाने वाला पैसा भी जाया हो जाता है। वो इंकशाफ तो महज एक झलक है। ब्रॉडशीट से हम अपनी अशराफिया की मनी लॉन्ड्रिंग और तहकीकात रुकवाने वालों के हवाले से मुकम्मल शफाफियत चाहते हैं। ये तो थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ब्रॉडशीट का ये केस जहां पर एक दफा प्राइम मिनिस्टर को मौका दे रहा है कि वो अपने तमाम की तमाम जो पॉइंट ऑफ व्यू है, खासतौर पर अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, वो समझते हैं कि ये उसके ऊपर मोहर सख्त करा है। PMLN उससे पहले ये कह रही है कि ब्रॉडशीट का केस उनको एग्जेम्प्ट करता है, वो उससे बेगुनाह साबित होते हैं। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने इसका जवाब देते हुए कहा है कि ब्रॉडशीट के इल्जामात पर दरअसल हुकूमत के खिलाफ ये एक चार्जशीट है। हुकूमती तर्जुमानों ने हुकूमत का ही मुंह काला कर दिया है। लेट्स वॉच मरियम औरंगजेब। आजकल इमरान साहब सुबह उठते हैं तो उन्हें कोयटा के अंदर जो शहादतें हुई उनकी याद नहीं आती। आज सुबह जब उठते हैं तो मुल्क की आटा, चीनी, रोटी, दवाइयाँ चोरी हो गई, गैस, बिजली चोरी हो गई, उसकी याद नहीं आती, क्योंकि आज अपनी चोरी पकड़ी जा रही है, क्योंकि आज अपने NRO लेने के लिए तरले और मिन्नतें हो रही हैं। तो ब्रॉडशीट, अब ब्रॉडशीट की क्या कहानी है? अगर थोड़ी सी भी शर्म हो, थोड़ी सी भी हया हो, थोड़ा सा भी एहसास हो, कोई मोरालिटी हो, तो ब्रॉडशीट ने एक आमिर और आपके खिलाफ चार्ज शीट दी है। ज़रताज गुल साहिबा, इससे पहले कि मैं डिटेल में बताऊं ये सारा मामला है क्या, लेकिन आपने मरियम औरंगजेब साहिबा को भी सुन लिया। उससे पहले मरियम नवाज भी कह चुकी हैं कि हम तो बेगुनाह साबित हो गए इस बात से। आप लोग ये कह रहे हैं कि जो बात आप कह रहे थे वो सही साबित हुई है, जबकि जुर्माना पाकिस्तान की हुकूमत को हुआ है। जरा ये वाज़ेह कर दें। थैंक यू फरिया, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। सबसे पहले तो मैं इन लोगों की जो घर के पटवारी और कनीज़ हैं जो पूरा दिन जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं अपने अकाउंट की करप्शन छुपाने के लिए, मैं ज़रा उनके 2-3 बातों का जवाब दे। पहले उन्होंने कहा कि जी कोयटा की शहादतें याद नहीं आती हैं और नवाज शरीफ की करप्शन याद आती है। जिन्होंने अपनी माओं को और अपनी दादियों को TCS करवाया लंदन से, वो अल्लाह की खैर से कौमी सानिया के ऊपर और जो लोग शहीद हुए हैं, जिनको बिहेडेड किया गया फिरका वारियत में, उनके घर वालों के ऊपर जाके सियासत करके और उनको कहते हैं कि 100 दिन में लाशें रख लो। तो पहले तो इसके ऊपर इन लोगों को शर्म आनी चाहिए, कौमी सानिया के ऊपर। सेकेंड, इन्होंने कहा कि जो कौमी पाकिस्तान के जो तर्जमान हैं उन्होंने मुंह काला किया है। मुंह काला ज़रूर हुआ है, लेकिन नवाज शरीफ का दोबारा से मुंह काला हुआ है, करप्शन का मुंह काला हुआ है, जिसके सरगना नवाज शरीफ और उनकी बेटी और उनका पूरा ख़ानदान है। अब पनामा के पेपर्स हों या पनामा लीक्स हों या फिर ये जो अभी ब्रॉडशीट का मामला हुआ है, मुल्क के जो हुक्मरान जो है जब वो जाते हैं, जो मुल्क के हेड जाते हैं, वो दूसरे ममालिक में अपने मुल्क का नाम और अपनी पार्टी का और अपनी पर्सनैलिटी का नाम रोशन करके आते हैं।
لیکن کیا المیہ ہے کہ جو پہلے حکمران تھے, چاہے وہ نواز شریف تھے, چاہے وہ زرداری تھے, اور اسپیشلی نواز شریف صاحب, ہمیشہ اپنی بیزتی کو اور اپنے کرپشن کو اور اپنی منی لانڈرنگ کے جھنڈے گاڑ کے آتے ہیں. ایک تو ان کو یہ الزام کا جواب مل گیا کہ پرائم منسٹر عمران خان نے کوئی نیب کو حکم دیا کہ آپ ان کے تحقیقات کریں. نپا نامہ پیپرز ہم نے بنوائے تھے جس میں انہوں نے کوئی منی ٹریل نہیں دی. کیلیبری فونٹ وہاں سے نکلا, وہاں سے جعلی خط نکلے, وہاں سے اونٹوں کے کوئی قافلے نکلے کہ وہاں سے ہم پیسے لے کر آئے ہیں, قطری شہزادوں میں سے نکل آئے. اور سپریم کورٹ نے نواز شریف کو اور ان کی بیٹی کو بھی, پاناما کے جتنے بھی اس کی بینیفیشری آنر تھی وہ مریم نواز بھی تھی, تو نواز شریف کو جو ہے اور ان کی فیملی کو سیسیلین مافیا کہا اور ان کو کہا کہ یہ امانت دار نہیں ہے. ماضی کی بات ہو گئی, براڈ شیٹ کے اب میں براڈ شیٹ کی بات کرتی ہوں. وہ تو کہہ رہے ہیں آپ کچھ ثابت نہیں کر سکے, آپ نے اچھا مزے کی بات, آپ نے نہیں چلے آپ سے پہلے والی حکومت. اچھا جی, اب میں اس کی براڈ شیٹ کی بات کرتی ہوں. اب براڈ شیٹ ہمارے انڈر تو آتی نہیں ہے. ایک براڈ شیٹ ایک کمپنی ہے جس کو پاکستان کی طرف سے لیا گیا 20 سال پہلے, اور ان کو کہا گیا کہ آپ نواز شریف کے اور اس طرح کے جتنے بھی 200 لوگوں کی لسٹ دی گئی تھی, اس میں اسحاق ڈار کا میرا خیال میں شاید نام نہیں تھا, کیونکہ اسحاق ڈار حدیبیہ پیپر مل میں وعدہ معاف گواہ بن گئے تھے, اور انہوں نے خود کہا تھا کہ نواز شریف نے 200 لوگوں کے نام ہیں, اس میں سیاستدان تو بہت تھوڑے ہیں, اس میں اور بھی بڑے سائے. اچھا لیکن اگر جب بھی سیاسی اشرافیہ کا کرپٹ اور منی لانڈرنگ مافیا کا نام ہوگا, اس میں نواز شریف اور ان کی فیملی کا نام ضرور ہوگا, سب سے اوپر ہے جی ان کا نام ٹاپ پہ ہے. اب جی انہوں نے اصل میں پی ایم ایل این کو پرابلم یہ ہے کہ یہ مٹھائیاں پہلے بانٹ لیتے ہیں, بھنگڑے یہ پہلے ڈال دیتے ہیں, انگریزی کا ترجمہ انہوں نے کیا نہیں ہوتا. آپ اور نہ صحیح ترجمے نہ کرائے, آپ جو سی او ہے نا اس کے, ان کا آپ انٹرویو ہی دیکھ لیتے. انٹرویو میں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی فیملی کی طرف سے مجھے بار بار برائب کرنے کی کوشش کی گئی. اچھا, اور میں لندن کے اندر بیٹھا ہوا ہوں, مجھے سو کرو. یہاں پہ یہ گھر کے پٹواریوں کو اور کنیزوں کو یہاں پہ پریس کانفرنس کرنے کی ان کی ضرورت نہیں ہے. سیدھا نواز شریف بھی لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جو سی ہے وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ میں وہیں پر باہر بیٹھا ہوں, آ کے مجھے سو کرو اگر آپ نے مجھے برائب نہیں کیا. ٹھیک ہے, اب میرے کرپشن کے کیسز اگر آپ نے ختم نہیں کروائے, اگر آپ نے پاکستان کا پیسہ چورا نہیں کیا. اچھا, یہ وہ سیم کیس ہے جو ڈیوڈ راس نے ڈیلی میل کی طرف سے لگایا گیا تھا کہ شہباز شریف صاحب جو ہے آ کے مجھے سو کرے کیونکہ یہ کفن چور ہے, اس نے عراق کے سیلاب زدگان کے پیسے کھا لیے تھے. 2 غیرتیں ان کے لیے رہ گئی ہیں. اگر اتنا ہی شوق ہے تو دونوں کو جا کے سو کر لیں اور اپنا جواب لے لیں. دوسرا, انہیں کہا کہ these people were too powerful. یہ لوگ آئے اور اپنے آپ کو خود ہی کیسز بعد میں ختم کروا دیے, اور یہ جو کیسز تھے یہ پاکستان کے چوری کے پیسے تھے, پاکستان سے انہوں نے چوری کی, انہوں نے پاکستان سے منی لانڈرنگ کی, اور اس میں سیاسی اشرافیہ نواز شریف صاحب شامل تھے. ٹھیک ہے, لیکن تو اب دوبارہ سے نہیں تھے نواز شریف صاحب, نہیں تھے 2003 میں جب یہ واپس لیا گیا کیس, لیکن اس وقت کی گورنمنٹ نے لیا ہے, لیکن اس وقت کیونکہ معاملات طے پا رہے تھے, یہ وہ الزام لگا رہے ہیں. اچھا, وہ جو واپس لیا گیا نا, اس کا میں آپ کو ایک اور کیس بتاتی ہوں. اس میں ہوا یہ تھا کہ اس میں زرداری کے اوپر بھی نواز شریف کے دور میں چودھری نثار لے کر گئے تھے, ایک کیس گیا تھا, اس میں سرے محل بھی شامل تھا, اور یہ کوئی 60 بلین کے قریب کوئی پیسے یا $60 بلین کے قریب کوئی پیسے تھے جو زرداری نے چوری کیے تھے. اچھا, وہ کیس جب وہاں پہ گیا, اس میں جب اس کی تحقیقات آئی تو زرداری صاحب نے ماننے سے انکار کر دیا کہ سرے محل یا یہ پیسے تو میرے ہیں نہیں. اب وہ پیسے جب ہم کورٹ میں جیت گئے, وہ پاکستان کو پیسے مل سکتے چونکہ انہوں نے چارٹر آف کرپشن کیا ہوا تھا. تو یہ گڑی کھیل کے نواز شریف کے دور حکومت میں انہوں نے اس پیسے کو کلیم نہیں کیا, وہ پیسے دوبارہ سے جا کے زرداری صاحب سے مل گئے. یہ دوسرا کیس ہے, اب یہ دوسرا کیس ہے. تو میں اس کے اب جب یہ کہہ رہے نا کہ ہم ایگزونوریٹ ہو گئے, ہمیں جی الحمدللہ ماشاءاللہ, یہ وہی نہیں تھے جو انہوں نے الحمدللہ ماشاءاللہ کل کے کہا تھا, اور اس کے بعد پھر سارے چاروں کے چاروں فلیٹس ان کے نکل آئے تھے. جواب لیتے ہیں, اور دو اور بھی آتے واپس اچھا, صرف فریہ صرف 2 اور بھی نا, آئی نو, فریہ صرف 2 اور بھی. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں, جب بھی انٹرنیشنلی نیشنلی جب بھی کوئی کرپشن کے کیسز نکلتے ہیں, جب بھی منی لانڈرنگ نکلتی ہے, اس میں ٹاپ جو ہوتا ہے وہ نواز شریف اور اس کی فیملی ہوتی ہے. انہوں نے کہا نا کوئی شرم ہوتی, کوئی حیا ہوتی ہے, تو میرا ان سے یہ کہ کوئی شرم ہوتی, کوئی حیا ہوتی ہے, لیکن تمہیں کیا پتا. نہیں, فریہ پورا آ گئی تو میں آپ کی بات دوبارہ وہیں سے شروع کر لیجئے. فریہ پلیز صرف یہ پورا ہونے دیں. انہوں نے کہا نا کوئی شرم ہوتی, کوئی حیا ہوتی ہے, لیکن پی ایم ایل این کو کیا پتا کہ وہ کیا ہوتی ہے. اوکے, رائٹ. یہ زرتاج گل صاحبہ کا تبصرہ سنیے. نہال ہاشمی صاحب, اس میں بہت سارے معاملات ہیں, لیکن ابھی جو آج پرائم منسٹر نے بات کی ہے ادھر آ جاتے ہیں. اور جب زرتاج گل صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ نام ضرور آ جاتا ہے نواز شریف صاحب کا, دین جو سربراہ ہیں براڈ شیٹ کے, وہ تو صاف یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب غلط بیانی کر رہے ہیں, بے گناہ وہ ثابت نہیں ہوئے. یہ کامنٹ نہال ہاشمی صاحب.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया बहसियत मुसलमान, बहसियत पाकिस्तानी, हम सब चंद चीज़ों का बहुत एहतराम करते हैं। अभी मोहतरमा जो हैं पीटीआई की, उन्होंने एक अजीब व गरीब बात की जिससे मैं भी क्या इंसानियत भी शर्मिंदा होती है। आपकी इख्तिलाफात हमसे हो सकती है, मियां नवाज शरीफ साहब से हो सकती है, आपकी इस दुनिया में जो लोग नहीं है, मैयतों से इख्तिलाफात और लड़ाई नहीं होती है। बड़ी तौहीन आमेज लफ्ज कही कि अपनी माँ की मैयत को टीसीएस किया, इनको बोले माफी मांगे और अपने अल्फाज को वापस लें। नहीं किया, मैयतें हमेशा से जब नहीं किया उसकी टीसीएस। तदफीन होती, बीबी मैं तो जहालत की बात करना नहीं चाहता हूं, मैं पढ़ी लिखी दीनी बात कर रहा हूं। कोई अगर जहालत की बात करे तो मैं मातम ही कर सकता हूं कि अल्लाह ताला बस पाकिस्तान पर रहम करे कि लड़ाई अगर किसी फर्द से हो या इख्तलाफ हो, आप उसके वालिदैन को बीच मिलाएं, मरहुमा माँ के बारे में इस तरह के नाज़ेबा अल्फाज करें, तो इससे साबित होता है कि आपकी तरबियत क्या है, आपकी सोच क्या है, आपकी इंसानियत क्या है, आपकी दीनी मालूमात क्या है, आपकी विजन क्या है, आपकी विजडम क्या है। एक औरत बुजुर्ग मैयत, खुदारा इस अल्फाज को वापस लें। मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला आपको माफ़ करे। इंसान और मैयतों के हवाले से हमेशा हमने सुना है कि हम फातिहा पढ़ते हैं, हम दुआए खैर करते हैं, दुश्मन क्यों ना हो, मगर कभी ऐसी बातें हम नहीं करते हैं। तो मैं समझता हूं कि नेशनल टेलीविजन पे इस तरह की बातें हमें ज़ेब नहीं देती। हमने कभी किसी के बारे में ऐसी बात नहीं की। अब आपके सवाल का जहां तक सवाल है कि ब्रॉडशीट के हवाले से जो है वो एक मैंने देखी एक आध चीज, तो ब्रॉडशीट के जो सरबराह हैं उन्होंने कहा कि सऊदी अरब से पैसा गया है, जो आज इमरान खान कह रहे थे। तो आप ये बताइए सऊदी अरब के पैसे का भी क्या, सऊदियन जो शहरी हैं, सऊदिया की जो हुकूमत है वो भी मौजूदा पाकिस्तान के इस पीटीआई के हुकूमत को और ये नाहलों को, निकम्मों को जवाबदेह है। सबसे पहले ये बताइए कि ब्रॉडशीट ने जो आपके खिलाफ मुकदमा किया और वो मुकदमा आप हार गए और एक गलत आदमी को जाके पैसे दे आए, ये तक इनको मालूमात नहीं था कि पैसे किसको देने हैं। तो जनाब इससे पहले आज तक जो देखिए सबूत के बुनियाद पे बात की जाती है, जो पाकिस्तान का सबसे हाईएस्ट कोर्ट है वो है सुप्रीम कोर्ट, और उसके बाद में जो पाकिस्तान की अदालती निज़ाम है जिस पे ये बड़ा ट्रस्ट करते हैं वो नैब की अदालतें हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी मुकदमा चला जिसमें नवाज शरीफ का नाम नहीं था, जहां पे पनामा में नवाज शरीफ साहब का कोई जिक्र नहीं है, और उसमें भी एक लफ्ज, एक टेढ़ी पाई का जिक्र नहीं आया कि एक टेढ़ी पाई का उन्होंने कोई करप्शन किया हो पाकिस्तान के किसी भी प्रोजेक्ट में। उसके बाद नहीं, निहाल आज़मी साहब, ये तो आप लोग की आपस की सियासी चपकलिश है, वो चलती रहती है, लेकिन ठीक है, मुकदमा इनकी गवर्नमेंट का तो नहीं है, इन्होंने तो बनाया नहीं, तो मुशर्रफ साहब के जमाने का था। वॉर तो 2016 में हुआ। लेकिन सवाल ये है कि वो अभी क्यों क्लेम कर रहे हैं टेलीविजन पर आकर। और जी जी बीच में ना बोल प्लीज, बड़ी मेहरबानी। तो मैं ये कह रहा था तीनों अदालतों में नवाज शरीफ साहब के ऊपर 1 रुपए का भी चार्ज नहीं है कि उन्होंने कहीं पे कोई किक बैक और करप्शन किया हो, पैसा लूटा हो, 1 रुपए का नहीं है। और ये इस दौर की अदालतों का मैं जिक्र कर रहा हूं, मैं माजी की अदालतों का जिक्र नहीं कर रहा हूं, उस दौर की जब यहाँ पे सिलेक्टेड हुकूमत है इमरान खान की। तो फिर ये इल्जाम लगाना बंद कर दे कि करप्शन में नवाज शरीफ का नाम आता है या उनके खानदान का नाम आता है। 1 रुपए का करप्शन, राइट। एक बात मैं आपको बताना चाह रही हूँ हाशमी साहब, एक बात बताना चाह रही हूँ, ठीक है, मैं सिर्फ एक बात बताना चाह रही हूँ, वक्फे में जाने में मूसा गिलानी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। हाशमी साहब ना आराम से, परेशान ना हो जी। मैं सिर्फ आपको वो सिर्फ फैक्ट्स करके बता रही हूँ। लेक शो कोऑपरेशन, सवेरी ऑयल, खदीविया मेल लाइन, शर्मो कंसल्टिंग कंपनी, मरिया मारियाना, नीलसन एंटरप्राइज, टेक्सट्रैप, अल्गोरा, ऑरेंज जूलियस, East Investment, West Trading, Star Trading, Marine, Campus Reality, Sheraton, Jersey, Ochsbar, AZ Zurich and Ochsbar Trustees, AG Zurich. ये कंपनीज थी जो दी गई कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने दी इनको, और ये क्लेम कर रहे हैं कि ये भी शरीफ फैमिली की थी, ये उन्होंने क्लेम किया है। हम एक ब्रेक लेते हैं, फिर गिलानी साहब के पास चलते हैं और की कोशिश करते हैं कि ये साहब हैं कौन और इनका क्या बैकग्राउंड है, ये भी बताऊंगी मैं आपको राइट आफ्टर ब्रेक। And
welcome back. Ali Musa Gilani साहब, thank you so much for being so patient. आज मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर ने भी ब्रॉडशीट के मामले को उठाया, प्राइम मिनिस्टर ने भी बात की। ये कहा उन्होंने शहजाद अकबर साहब ने कि पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों में कोई फर्क नहीं है, दोनों ने मिलकर पाकिस्तान को लूटा है। पीपल्स पार्टी की कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं आ रही ब्रॉडशीट के मामले पर? क्योंकि एक वक्त ऐसा था कि जब आप लोग भी नवाज शरीफ साहब के हवाले से बात करते थे कि एहतसाब होना चाहिए, और जो ब्रॉडशीट है इसके दो विंग्स थे, जो दूसरा एक विंग PMLN को टारगेट करा था, दूसरा तो था ही पीपल्स पार्टी के लिए। सो नो स्टेट, पीपल्स पार्टी की क्या स्टेटमेंट है? देखिए, सबसे पहले तो मैं इमरान खान साहब का ट्वीट मैंने देखा जिसपे वो अपनी 24 साल जिद्दोजहद की बात हर दफ़ा करते हैं। उनकी 24 साल जिद्दोजहद को मैं सिर्फ इस शेर में सम अप करूंगा कि वादे ही वादे, उन्हीं वादों पे फिर से वादे, जिंदगी बीत गई तुमको तमाशा करते। इन्होंने पाकिस्तान को भी एक तमाशा बनाया हुआ है, पूरी दुनिया में एक लाफिंग स्टॉक बनाया हुआ है। एक ऐसा शख्स जिसकी कोई अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं है, इन्होंने टैक्स पेयर का पैसा उसको दे दिया है। 4.5 बिलियन रुपीस जो हैं, इतने के तो नवाज शरीफ के जायदाद नहीं है, अपार्टमेंट की कीमत इतनी नहीं है, पर हम यहाँ पर बैठकर बातें करते हैं कि जी 60 अरब यूं आया, उन नवाज शरीफ ने ये कर दिया, जरदारी साहब ने ये कर दिया, और यूं घूम फिर के मतलब एक अफसाने हम सुनाते हैं लोगों को टीवी के ऊपर, जिन लोगों की अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं है। हमारा अलमिया ये है इस वक्त इस गवर्नमेंट का कि ये इतने बच्चों की तरह इनकी हरकतें हैं कि कोई कहानी 20 साल पुरानी होती है, ये उसके पीछे दौड़ जाते हैं। जैसे इमरान खान साहब कंटेनर पे खड़े होते थे, उनके कान में कोई बात करता था, बगैर उस पे अपना माइंड अप्लाई किए हुए ये वो बात कर देते थे दुनिया के सामने। इसी तरह कोई छोटी सी खबर आ जाएगी, उसमें अगर नवाज शरीफ का नाम होगा या आसिफ अली जरदारी साहब का नाम होगा, तो ये उसको पकड़ के इतना बड़ा पहाड़ बना देंगे और बीच में से चूहा भी नहीं निकलेगा इनके लिए। तो इनको रियल इश्यूज का पता ही नहीं है, और ये उल्टा एक खोजी ढूंढकर, एक 2 नंबर खोजी हम लोग ढूंढते हैं, उसको टैक्स पेयर्स का पैसा दे देते हैं, और निकलता क्या है? कुछ भी नहीं। मुझे बताएं कि नैब ने आज, फरिया आप बताएं कि नैब ने नवाज शरीफ साहब से कितनी रिकवरी की है? जरताज गुल साहिबा बैठी है, मुझे बताएं कि नैब ने नवाज शरीफ के खानदान से कितनी रिकवरी की है? नवाज शरीफ से या आसिफ अली जरदारी से कितनी रिकवरी हुई है? मुझे बताएं। कोई फिगर है हमारे पास? नहीं। लेकिन जो खोजी है हम उनको पैसे दे देते हैं। अब इन्होंने, ये तो ब्रॉडशीट था इनका, वो था IRA, इंटरनेशनल रिकवरी एसेट यूनिट जो था, उसको इन्होंने $2.25 मिलियन दिए थे बेनजीर साहिबा की खोज करने के लिए, और निकला क्या? कुछ भी नहीं। तो हम टैक्स पेयर का पैसा जाया कर रहे हैं सिर्फ ताकि हम ट्वीट कर सकें कि हमारी ट्वीट के ऊपर हम गिलानी साहब, इससे तो पता चल रहा है कि एहतसाब का निजाम शदीद कमजोर है। ये तो नहीं पता चल रहा क्योंकि जब भी हम एहतसाब को इंतकाम की आड़ में लेकर आ जाएंगे तो एहतसाब कमजोर हो जाएगा। अगर आपने जो बात की पीपल्स पार्टी की, तो पीपल्स पार्टी एहतसाब पे यकीन करती है। हम अगर एहतसाब आसिफ अली जरदारी साहब का भी होना चाहिए, नवाज शरीफ साहब का भी होना चाहिए, इमरान खान साहब का भी होना चाहिए, लेकिन इंतकाम नहीं होना चाहिए। तो अगर मुझे हम ब्रॉडशीट को इतना सच्चा सब मान रहे हैं, तो जो वो मुसावी साहब ने शहजाद अकबर के बारे में बातें की हैं, फिर वो भी मानी जाए। इमरान खान साहब को वो मिले हैं, जो वो अली जफर साहब जो कोई बैरिस्टर हैं, और वो भी कोई कोर्ट का डॉक्यूमेंट का हिस्सा बना हुआ है, जो उस पे मैसेजेस हैं उनके कि इमरान खान ने कहा कि तुम सैयद हो तो मैं तुम्हारी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं, एंड ही इज अ सूफी। और मतलब ये हमारा प्राइम मिनिस्टर का लेवल है कि वो खोजियों को मिल रहा है जाके। इधर मुल्क तुम्हारा डूब रहा है, मुल्क में आग लगी हुई है, मुल्क जो है वो तबाही के दहाने पे खड़ा हुआ है, और हमारा वजीर आजम खोजियों को मिल रहा है, 2 नंबर बंदों को मिल रहा है लंदन के अंदर जाकर। मतलब खुदा का खौफ करे। हम लोग इसलिए टीवी पर बैठे होते हैं कि हम बैठ के बस बातें करें कि नवाज शरीफ ये कर गया, इमरान खान ये कर गया, आसिफ अली जरदारी साहब ये कर गया। हम हमारे असल इश्यूज पर तो हम बातें नहीं करते। आप ये कह रहे हैं कि प्रायोरिटीज ठीक नहीं है, हम एक निगाह डाल लेते हैं। लेट्स हैव अ लुक कि हुआ क्या। ब्रॉडशीट LLC एक बरतानवी कंपनी है जिसका काम बैरून मुल्क करप्शन से बनाई गई दौलत का खोज लगाना है, ये उनकी वेबसाइट कहती है। जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में साल 2000 में नैब ने इस कंपनी के साथ लूटी हुई दौलत का खोज लगाने का मुआहदा किया। 200 अफराद के सासों का खोज लगाने का टारगेट दिया। शरीफ खानदान भी ब्रॉडशीट की तहकीकात का एक अहम हदफ था, मगर 2003 में नैब की जानिब से इस मामले को खत्म कर दिया गया। ब्रॉडशीट के मालिक के मुताबिक नैब के सरबराह जनरल अमजद के दौर में उनसे भरपूर ताउन किया गया, मगर फिर जनरल अमजद को नैब से हटा दिया गया और बाद में आने वाले मनपसंद अफराद के खिलाफ तहकीकात रुकवाते रहे। ब्रॉडशीट ने बरतानवी अदालत में अपने मुआवजे की अदायगी के लिए केस दायर किया था, जो नैब हार गया। अदालती फैसले के बाद
نیب نے براڈ شیٹ کو 4 ارب 58 کروڑ روپے ادا کیے ہیں. براڈ شیٹ کے مطابق اس نے معاوضے اس لیے طلب کیا کہ انہوں نے نواز شریف کی غیر قانونی جائیدادوں کا سراغ لگا کر حکومت پاکستان کو دے دیا تھا. مسلم لیگ نون نے براڈ شیٹ کے خلاف کیس ہارنے پر دعویٰ کیا کہ اس سے ثابت ہوا کہ میاں نواز شریف بے گناہ ہیں, جس پر ان کے سی او کہتے ہیں کہ یہ دعویٰ غلط ہے. زرتاج صاحبہ, یہ ایک بڑا تلخ سوال ہے کہ واپس کتنے پیسے آئے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے خود کہا تھا کہ کروڑوں کی لوٹی ہوئی دولت ہے, ہم لے کر آئیں گے واپس تو کوئی پیسہ نہیں آیا. اچھا فریا, ذرا میری دو باتیں. ایک تو یہ کہ اگر اقامہ لیگ کو پاکستان کی سپریم کورٹ اور نیب کے کورٹس کے اوپر اعتبار نہیں ہے, کیونکہ جب بھی ان کو بلایا جاتا تھا, یہ تو آپ کو پتہ ہے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں, نہیں تو نیب کے کورٹس کے اوپر گاڑی میں بھر بھر کے پتھراؤ کروا لیتے ہیں, تو لہٰذا ان کے اوپر تو ان کو اعتراض ہے. ان کو تو بہتر چاہیے کہ ہاؤس آف لارڈ میں جائیں اور 2 لوگوں کے اوپر کیس کریں. ایک کاوہ مساوی کے اوپر کریں, کیونکہ اس نے کہا کہ میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں اور آپ کے نواز شریف کے بھانجوں بھتیجوں نے مجھے برائب کرنے کی کوشش کی کہ آپ یہ کیس واپس لے لیں اور ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں, آئیں آ کے مجھے جھوٹا ثابت کرے. دوسرا ڈیوڈ راس نے, جو میں نے آپ کو ڈیلی میل کا بتایا تھا, کہ اس نے کہا تھا کہ شہباز شریف کفن چور ہے اور وہ عراق کے زلزلہ زدگان کے پیسے کھا گئے, تو وہ آ کے میرے اوپر کیس کرے. تو آپ ہاؤس آف لارڈ میں چلے جائیں, آپ ان کے لندن کے کورٹس میں چلے جائیں, کیونکہ نواز شریف صاحب ویسے بھی مفرور ہے, وہاں پہ ایبسکونڈر بھی ہے, یہاں پہ ان کا اشتہار بھی چھپ چکا ہے, تو وہاں فارغ وہاں جا کے کیس کر دیں اور اپنی عزت واپس لے کر آئیں. اب میں دوسری بات پہ آتی ہوں. لیکن پیسے, اچھا دوسرا, اچھا اب پیسے کیسے ریکور ہوں گے؟ آپ اس کے انٹرویو سے کاوہ مساوی کا, وہ کہتا ہے کہ جس ٹائم پہ کیس کو ختم کرنے کی باری آئی کہ کیس ہم نے پیسے ریکور کروانے ہیں, تو ہمیں وہیں سے پاکستان کے آفیشلز کی طرف سے کہا گیا کہ وہ those people are in the government and one of them became a home minister and they were too powerful, so لہٰذا ہم اپنے کیس کو ختم کرتے ہیں. اب اگر جس ملک کے کسی ادارے نے مدعی بن کے کیس پیسے واپس لے کر آنے تھے, وہ خود ہی اپنے کیس واپس لے لے کہ آپ پیسے کھا جائیں. پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل این کے خلاف کیا, پی ایم ایل این نے پیپلز پارٹی کے خلاف کیا, دونوں نے بعد میں کرپشن کا چارٹر آف ڈیموکریسی کے بجائے کرپشن کا چارٹر کر دیا, تو ایک دوسرے کو پیسے معاف کر دیے. تو میں اس کا اچھا دوسرا اور نام بھی شامل نہیں اچھا میں آپ کو کے نام شامل ہے, بیوروکریٹس کے نام شامل ہیں. ابھی تو ہم پولیٹیکل اشرافیہ کی بات کریں. اب سب سے بڑی بات یہ ہے فریا کہ انہوں نے کہا کہ آپ ایک کھوجی کی بات کریں نا, آپ نے کہا جی آپ ایک کھوجی کی بات کریں, تو اگر وہاں کا چلو ادھر کا اعتبار کچھ لوگوں کو نہیں ہے, تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی واپس آپ نے کیا کیا. آپ کی ان کی پیپلز پارٹی کی حکومت ہے موسیٰ گیلانی کی, ذرا یہ اپنے پیپلز پارٹی کے لوگوں سے پوچھیں گے کہ پچھلے 10 سالوں میں آپ کو 14 ٹریلین ملا ہے. کتنا ملا ہے؟ 14 ٹریلین ملا ہے. کہاں پر؟ اور 1600 ارب جو ہے آپ کو ہماری دور حکومت میں این ایف سی ایوارڈ کے ملا ہے. اس کے علاوہ سوئی گیس کے اوپر آپ کو رائلٹی ملی ہے. میرا سوال تو بنتا ہے نا ان سے کہ آپ کی 13 سال کی کنزیکٹیو حکومت ہے پیپلز پارٹی کی سندھ میں, آپ نے 14 ٹریلین میں کتوں کے کاٹنے کی کتنے ویکسین آپ نے خریدے, آپ نے 14 ٹریلین میں لڑکانے میں ایڈز زدہ کتنے لوگوں کا آپ نے علاج کرایا, 14 ٹریلین میں آپ نے کتنے اسکول اور ہاسپٹل بنایا, اور 14 ٹریلین میں تھر کے کتنے بچوں کو بھوک افلاس سے بچایا. اس کے علاوہ انہوں کا جی نیب کی ریکوری صرف الزام. نہیں فریا میں ذرا مکمل کر دوں, یہ ذرا پڑھ لیں نیب کی سٹیٹمنٹ ہے. اگر اجازت دیں یہ سوال میں پوچھوں گی, but broadsheet CEO کاوہ مساوی in us right now. Thank you so much for joining us on the program. Mr. Mousavi, can you hear me? I can hear you, yes. Yes, thank you so much for joining us. You've been in the news in Pakistan quite a lot. I'll start with the question because we have some statements that you have already given. So my question is that you are claiming that Nawaz Sharif is telling a lie when he claims that he has been found innocent in the British court. That is the case in which you have won the penalty. Why do you think this claim is wrong? Because they are basing their claim on the idea that the Avonfield apartments were not pursued by us. Well, it's simple. We put a charge on those apartments, and then while we were looking for assets in order to enforce our judgment against the government of Pakistan. And we found other assets in the United Bank, and we froze that, and we released this asset.
And now the fact that we released it and we didn't pursue the charge has been spun by the spin masters working for the Sharif family and trying to portray the image that the court found them and exonerated them. Nothing of the sort. What the real court, the only court proceedings in London were those at the London Court of International Arbitration, in which the judge found that indeed we had found money. And given that our targets were people who were the alter egos of the Sharif family, as well as others, that should tell you everything you need to know. The fact that we've been able to seize money from the government of Pakistan comes on the back of the judgment that we were able to obtain at the London Court of International Arbitration. For Mr. Sharif to spin it like this, well, you know, it's an insult to the intelligence of anybody who can read two sentences. Right, you're basically saying कि ये insult to intelligence है जो पढ़ सकता है उसके हवाले से अगर वो समझते हैं कि exemption या exonerate किया है किसी को. Mr. Mousavi, we had Minister on our program Zulfi Bukhari yesterday, and he said that the money that you have won is based, as like you are also saying, based on the assumption, we can say, or based on the fact that this much amount you have found out in corruption from the Sharif family. Is this, and you had a percentage if you would find this money. Is that correct? Was the contract based on percentage? The contract was 20% of whatever we find. We found a very significant amount of money. We were pursuing that money, but the government of Pakistan and its National Accountability sabotaged our efforts. It's not an allegation, it's what the judge found. The judge found that the government of Pakistan and the National Accountability, after the departure of General Amjad and after the departure of Prosecutor Farooq Adam Khan, became a sham. They became an organ in the hands of the corrupt in order to, they were the fox looking after the chicken coop, as it were. So they sabotaged our efforts, and yet 17 years later, the London Court of International Arbitration gave us an award of significant amount of money based on the 20% of what we had recovered and what we found. So you can draw your own conclusion that clearly we did find corrupt money and clearly we did repatriate money. So 20% of the amount that you've got, can you give us a rough estimate how much money would it be for the Sharif family? And welcome back. Aave Mousavi is obviously a very wanted man today. तो जैसे ही उनसे दोबारा राब्ता बहाल होता है बात करते हैं. बट निहाल हाशमी साहब, यहाँ तक तो अभी आपने फिर खुद सुन लिया कि, और ये बात कल जुल्फी बुखारी साहब भी बता के गए हैं कि मुआहदा ये हुआ था, और आप ठीक कहते हैं जहाँ पे आप कहते हैं कि गलत किया है, निकम्मापन किया है, कि हारे हैं पैसे, वो बात बिल्कुल ठीक. लेकिन ये बात भी ठीक है कि मुआहदा ये हुआ था कि हम साबित करेंगे कि इतना पैसा करप्शन का पैसा है, उसकी 20% हमें मिलेगी. हमने साबित कर दिया कि ये पैसा करप्शन का था, हुकूमत ने वहां से इंटरेस्ट हटा लिया, हमारा 20% हमें दे दीजिए. ये वो बता रहे हैं कि केस है. हाशमी साहब, पर यह मैं एक वकील हूं तो वकील के हैसियत से मैं कहूंगा, सबसे पहले तो हमें तयन करना है कि जो मुसवी साहब का इदारा है, क्या वो कोई सरकारी इदारा है? क्या मुसवी साहब को क्रॉस एग्जामिनेशन किया गया कि नहीं किया गया? क्या मुसवी साहब ने रिकवरी करने के बाद, इन्वेस्टिगेट करने के बाद बरतानिया के किसी अदालत को जमा कराया और बरतानिया के किसी अदालत ने कहा हो कि मुसवी साहब ने इतने पैसे रिकवर किए और इतने पैसे जो रिकवर किए उन्होंने वो उसमें से 20% ये तो बरतानवी अदालत ने कहा है. ये सवाल आपका अहम है हाशमी साहब. बरतानवी अदालत ने ये बात की है, जज ने ये बात की है. उनका क्लेम यही था, उन्होंने क्लेम को यस कर दिया, तभी हमें पेनल्टी पड़ गई है. जी हाशमी साहब, कवर किया था. क्लेम ये था, इन्होंने मुआहदा किया था. मुआहदा करने के बाद हमसे बरतानिया में जो इनका क्लेम था अदालत में, जो ब्रॉडशीट का, वो ये था कि हमसे हुकूमत
پاکستان کا ادارہ نیب نے معاہدہ کیا تھا, معاہدہ کو انہوں نے توڑا, بریچ آف ایگریمنٹ, جس کے وجہ سے ان کے اوپر گیا. معاہدہ یہ تھا کہ جو پیسہ آپ لے جائیں گے, برطانیہ کی عدالت اسے سرٹیفائی کرے گی, ڈگری دے گی کہ ہاں یہ پیسہ غلط طریقے سے پاکستان سے آیا ہے, اس کا 20%. تو یہ مقدمہ تو چلا ہی نہیں, یہ تو بریچ آف کانٹریکٹ کا فائن ہے. Okay, Hashmi Saab, آپ کہہ رہے ہیں breach of trust یا breach of contract ہے, but this is not essentially correct. ٹھیک ہے, لیکن میں اس پہ پھر آتی ہوں. ٹھیک ہے. علی موسیٰ گیلانی صاحب, معاملے سے اب یہ بات ہمیں نظر آ رہی ہے کہ بار بار احتساب کا نعرہ لگتا ہے, کوشش ہوتی ہے مگر بعد میں مفاہمت ہو جاتی ہے, جس کو NRO کہتے ہیں, جو پرائم منسٹر بار بار کہتے ہیں میں نے نہیں دینا. سو یہ ایک مسئلہ ہے پاکستان کا. لیکن انہوں نے یہ ایک آؤٹ سورس کر دیا تھا, جیسے کہ انہوں نے, اب ہمیں عمران خان صاحب کو چاہیے کہ یہ اپنا ملک بھی پھر کسی کو آؤٹ سورس ہی کر دیں چلانے کے لیے. یہ ایک پرائیویٹ انویسٹیگیشن, یہ مشرف صاحب نے کیا تھا. نہیں تو اب یہ بھی تو ان کو ملے ہیں نا جا کر, وہ بیرسٹر ظفر علی کے ساتھ اور اسد عمر صاحب بھی ملے ہیں ان کو. یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ ایک پرائیویٹ انویسٹیگیٹر سے وہاں پر, اور وہ ان کا معاہدہ نہیں نیب اون کر سکا یا پورا کر سکا, تو یہ ان کی پیچھے چلے گئے. لیکن میرا پرابلم یہ ہے, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ریکوری تو ہوئی نہیں. کانٹریکٹ کیا تھا؟ کانٹریکٹ یہ تھا کہ ہم آپ کو بتائیں گے اور ہمیں اس کا 20% مل جائے. یہ نہیں کہ ریکوری, یا کم از کم یہ نااہل لوگ یہ تو لکھ لیتے کہ ریکوری ہو جائے تو تب ہم تمہیں دے دیں گے. یہ تو ریکوری ہوئی نہیں ہے, صرف بتایا گیا. اور جیسے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے شہزاد اکبر کو بتایا کہ $1 بلین یا پاؤنڈ پڑے ہوئے ہیں برطانیہ میں کسی شخص کے اکاؤنٹ میں, تو شہزاد اکبر نے اس کے بارے میں میرے سے پوچھا ہی نہیں ہے. تو یہاں پر تو جو بھی لنڈن میں کسی لیگل منی بھی کسی پاکستانی کا پڑا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی کرپشن کا پیسہ ہے. ہم نے ثابت کیسے کرنا ہے؟ نہیں, لیکن لیگل منی تو ثابت کر سکتے ہیں کہ لیگل ہے. ان کو نیب, FIA, یہ سارے ادارے بند کر دینے چاہیے. اگر ہمیں ان جیسے لوگوں کی ضرورت ہے تو پھر ہم یہ ادارے بند کر دیتے ہیں جو ہمارے ملک کے اتنے ہم بھرتیاں کر رہے ہیں, ان کو پیسے دے رہے ہیں. آؤٹ سورس کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی جب ہمارے اپنے ادارے ہیں؟ یہ اہم سوال ہے. I'll ask you, ایک کوئک بریک پہ جا رہے ہیں, we will be right back. اینڈ ویلکم بیک. بہت سارے معاملات آ گئے ہیں آپ کے سامنے. کون سا احتساب ہے یہ جب اس سے کچھ نکل نہیں رہا؟ اچھا فریہ, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ یہ پیپلز پارٹی اور PMLN والے کچھ کوشش کریں ٹویسٹ کرنے کے. سب سے پہلے یہ کہ یہ 20 سال پرانا, اسپیشلی 2000 سے لے کر 2016 تک کا یہ ٹوٹل ایوارڈ ہوا ہے براڈ شیٹ کا. تو اس میں PTI کی گورنمنٹ کدھر تھی, ان کی حکومتیں تھیں, اور پیسے واپس کیوں نہیں لاتے, یہ کیوں اس وقت کہہ رہے ہیں کہ جی اتنا پیسہ. یہ ذرا میں ان کو نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس ان کو بتا دوں جو 2007 میں مشرف نے کیا تھا 5 اکتوبر کو. اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایمنسٹی ٹو دی پولیٹیشینز, پولیٹیکل ورکرز, بیوروکریٹس, اور کیا کیا تھا, پروفٹ امبیزلمنٹ, منی لانڈرنگ, مرڈر, اینڈ بٹوین 1 جنوری 1986 ٹو اکتوبر 1999. یہ پہلا NRO کیا تھا. اور پولیٹیکل پارٹیاں کون تھی؟ PMLN اور پیپلز پارٹی. ذرا یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ جس اس کو یہ ہر وقت کہتے ہیں کہ جو ڈکٹیٹر تھا, اس کے ہاتھ پہ جب ان دونوں نے بیعت کی اور انہوں نے یہ سارے پیسے کروائے, اور اس کے اندر مرڈر بھی شامل تھا, امبیزلمنٹ بھی شامل تھی, منی لانڈرنگ بھی شامل تھی, تو اس کے ہاتھ پہ انہوں نے کیا, جس کے بعد نواز شریف بھی واپس آئے اور بینظیر بھٹو بھی واپس آئی. ان دونوں نے حکومتیں کی, ایک بار تمہاری ایک بار ہماری. نواز شریف نے کہا کہ میں نے تو کوئی معاہدہ کیا نہیں تھا, سعد حریری نے وہ لہرایا تھا. اس کا پہلے والا حصہ جو 2007 سے پہلے ہوا تھا, جس میں حدیبیہ پیپر مل کا جو شٹ اینڈ اوپن کیس تھا,